बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन व यस्सर ली अमरी। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मैं आपके साथ एक बार फिर आपकी मेज़बान शाइस्ता सईद। आज जिस मौजू पे मैं आपसे अपने तासुरात को शेयर करूँगी वो वही मौजू है, उसी को मैं दीगर उसको थोड़ी वजाहत और करूँगी कि किस तरह से हमें अपने आप को बचाना है इस दौर में, और दीन का जो हमारा पैगाम है और अल्लाह का जो हमारे पे अल्लाह ने जो हम पे फ़र्ज़ आयद किया है कि उसके दीन का गालिब करना हमारा हर मोमिन का फ़र्ज़ अव्वलीन होना चाहिए। उसी को शामिल करके आज उसी टॉपिक को मैं आपसे बात करूँगी कि दीन को गालिब करने के लिए बंदे मोमिन को क्या करना चाहिए। अब ये होता है कि दीन को कैसे गालिब करें, दीन के लिए हम क्या करें। तो देखिए, हर इंसान के अपने अपने मतलब कहते हैं ना, एक काम करने के तरीक़े होते हैं कि आदमी लोग जो हैं उनके काम करने के तरीक़े कुछ और होते हैं, ख़वातीन के काम करने के तरीक़े कुछ और होते हैं। तो जो एक हमारे यहाँ दावत देना, ये जमात का जो ताल्लुक़ है वो मोस्टली जो है आदमियों से उसका ताल्लुक़ है, और वो मोस्टली ज़्यादातर आदमी ही उसमें जाते हैं। बहुत कम ऐसा होता है, ऐसा नहीं है कि औरतें नहीं जाती, लेकिन ज़्यादातर जो है आदमी जाते हैं। अब रहा हम किस तरह से अपने दीन के जो अल्लाह ने हम पर फ़र्ज़ हम पे आयद किया है कि दीन का गलबा हो, दीन के हर तरफ मतलब जो पैगाम है वो आम हो, तो उसके लिए सबसे बड़ी बात है कि अपने आप को उस तरह से बनाओ। जैसे आपने एक देखा होगा कि बच्चों के हाथ में अगर एक मैग्नेट एक चीज़ होती है, ज़्यादातर सभी लोग जानते हैं, जैसे हिंदी में हम चुंबक भी कहते हैं, कि अट्रैक्शन उसमें इतना होता है कि जो साइंस के स्टूडेंट हैं उनके घर में तो वो बच्चे रखते हैं, अक्सर प्रैक्टिकल में ज़रूरत होती है उस चीज़ की, कि उसमें इतना अट्रैक्शन होता है कि वो कोई भी चीज़ जो होती है उसकी तरफ खिंच के फ़ौरन आ जाती है। अब उसको अगर ज़िंदगी के अगर सादे उसमें समझें तो जैसे ग्रेविटेशन जिसको कहते हैं, न्यूटन का जो एक लॉ है, उसको भी साइंस के स्टूडेंट समझ सकते हैं, लेकिन आम लोग भी समझ सकते हैं कि हर चीज़ जो है ज़मीन अपनी तरफ खींचती है, तो ग्रेविटेशन होता है। तो इस तरह से जो एक खिंचाव होता है, यानी एक मोमिन का किरदार इस तरह से होना चाहिए कि उसको देख के दूसरे खुद उसकी तरफ मुतासिर होकर उससे जुड़े, ना कि इस तरह का किरदार हो कि लोग उसे देख के दूसरी तरफ भागें। तो मोमिन का जो किरदार है सही तौर में अगर वो हम अपनाते हैं और अगर हम उसकी तरफ अल्लाह के पैगाम को अपने बिल्कुल दीन का सुतून बना लें और दीन का हासिल बना लें कि हमें उसी की तरह जैसा उसका हुक्म रब्बी है, हम उसी के अकॉर्डिंग काम करना है, उसी की तरह ज़िंदगी गुजारना है, कोशिश करना है। ठीक है, हम ये नहीं कहते कि हम 100% उसमें कामयाब भी होंगे, लेकिन कोशिशें अक्सर जो होती हैं कामयाब भी होती हैं, कबूल भी होती हैं। तो इसीलिए हमें कोशिशें तो हमेशा करनी चाहिए, बाकी कबूल करना उस रब की मर्ज़ी है, वो जो चाहे करे जब। लेकिन कहते नहीं, ये नीयत साबुत मंजिल आसान, अगर नीयत अच्छी होगी तो अंजाम भी अच्छा होगा। तो सबसे पहले बात यही है कि हमारा आगाज़ ऐसा हो, हमारी शख्सियत ऐसी हो, हमारे ज़िंदगी के जो हमारे अमाल हैं, जो फ़ेल हैं, वो इस तरह के होने चाहिए कि जो दूसरे कौम के लोग हैं या जो दूसरे लोग हैं जो मुसलमान नहीं हैं, गैर मज़हब के लोग हैं, वो ख़ुद हमें देखकर हमारी तरफ अट्रैक्ट हों कि हमारा दीन क्या है। जो सच्चा दीन है, अगर हम उसकी रहनुमाई करेंगे तो ज़्यादा से ज़्यादा लोग हमारी तरफ अट्रैक्ट होंगे, क्योंकि जो सच्चा दीन है उसकी अक्कासी बहुत कम मोमिन ऐसे हैं जो इनके किरदार से होती है। लेकिन आम तौर पर जो सच्चे दीन का रिप्रेजेंटेटिव जो हैं आजकल की दुनिया में जो हैं, तो वो उनको सच्चा कहना या ये कहना कि उनसे दीन की पूरी सही अक्कासी होती है, तो मेरे ख़्याल से ये नाइंसाफ़ी होगी, क्योंकि ऐसे बहुत कम लोग अब दुनिया में दिखते हैं बज़ाहिर जिससे ये लगे कि जिसको देख के कहते नहीं अल्लाह का बंदा कौन होता है, जिसको देख के बेसाख्ता अल्लाह की याद आए। तो ऐसे बहुत कम ही लोग हैं, ये नहीं है कि नहीं है, लेकिन कम लोग हैं, तादाद उनकी कम है। तो हर इंसान को कोशिश ये करना चाहिए कि उसको बिल्कुल ऐसी ही बनने की कोशिश करना चाहिए जैसे हुक्म रब्बी है, और हर वो काम करने की कोशिश करना चाहिए और हर वो चीज़ और हर वो अमल अपनाना चाहिए जो हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ज़िंदगी में अपनाया और उसे फॉलो किया है। तो हमें भी ये सब करना चाहिए और अपने किरदार को इस कदर निखारना चाहिए कि जो दूसरे लोग हैं, हमें कहने की भी ज़रूरत ना पड़े, वो ख़ुद हमारी तरफ खींच कर आए। तो ये एक सबसे अच्छा तरीक़ा होता है किसी को मुतासिर करने का। जब आप किसी से मुतासिर होते हैं, आप अपनी ज़िंदगी में देख लीजिए, जब आप किसी से बेइंतहा मोहब्बत करते हैं, किसी को बेइंतहा पसंद करते हैं, तो कहीं ना कहीं उसकी ज़ात का, उसकी शख्सियत का, उसके किरदार का असर आपके ऊपर भी पड़ता है। अगर आप किसी कोई बहुत ही किसी से मुतासिर हैं तो उसके पहनने का, उसके चलने का, उसकी आदत और खसलत को कहीं ना कहीं चाह के ना चाह के आप भी थोड़ा बहुत फॉलो करने लगते हैं।
تو اگر جب کسی کے چاہنے بھر سے اتنا اثر دنیاوی زندگی میں ہوتا ہے تو جو اللہ کو محبت کرتا ہے تو وہ اس کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم سے کیوں نہیں محبت کرے گا؟ اور جب ہم ان سے محبت کرتے ہیں اور دم بھرتے ہیں کہ ہم ان سے سچی محبت کرتے ہیں، تو جب وہ ہمارے محبوب ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، تو ہم کیوں نہیں ان کی روش کو اپناتے ہیں اگر ہماری محبت سچی ہے؟ اگر ہماری سچی محبت ہوگی تو ہم ان کا ہر عمل اپنانے میں فخر محسوس کریں گے، اور ہمیں ایک کہتے ہیں نا ایک ایسا سکون ملے گا جس کی کوئی قیمت نہیں ہے۔ تو اس طرح کی باتوں کو سمجھنے کے لیے پہلے یہی ضروری ہے کہ آپ اپنا یہ طے کریے کہ ہمیں بندہ مومن بن کے رہنا ہے، اور بندہ مومن کی جو نشانیاں اعمال ہیں، جو اس کے کردار ہیں، جو اللہ نے حکم کیا ہے کہ بندہ مومن کی کیا خصوصیات ہونی چاہیے، کیا وہ سب کلام پاک میں درج ہے۔ اس کو کہیں ڈھونڈنے کی ضرورت نہیں ہے، آپ کلام پاک پڑھیے۔ وہی بات ہے کہ کلام پاک کو آپ پڑھیے تو آپ سمجھ جائیں گے کہ اللہ نے بندہ مومن کی کیا صفتیں رکھی ہیں، اور جس طرح سے اللہ نے بندہ مومن کی جو صفتیں رکھی ہیں وہ اپنے کردار میں جب آپ اتاریں گے تو خود بخود آٹومیٹیکلی آپ کو کسی سے پوچھنے کی بھی ضرورت نہیں پڑے گی، اس میں واضح جو فرق ہے آپ پہلے خود ہی محسوس کریں گے۔ اور جب آپ کے اندر وہ سب صلاحیتیں آ جائیں گی، وہ سب خوبیاں آ جائیں گی، وہ سب چیزیں آئیں گی انشاءاللہ، تو دوسرے لوگ خود آپ سے متاثر ہوں گے، کیونکہ دین ایمان سچا مذہب ہے، اور یہ ہمارے اللہ نے خود پسند فرمایا۔ کلام پاک میں اس کی وضاحت ہے کہ اللہ نے ہمارے لیے دین اسلام کو پسند کیا ہے، اور یہی ایک سچا دین ہے۔ تو جو سچا ہے اور جو سب سے بڑھیا ہے، سب سے اچھا ہے، تو ظاہر بات ہے اچھے کی طرف تو سبھی لوگ متاثر ہوں گے۔ کمی ہمارے اندر ہے، ہمارا دین مکمل ہے، کامل ہے، اس میں کہیں کوئی کمی نہیں، کمی ہمارے اندر ہے، ہمیں اس کمی کو دور کرنے کے لیے کر کے اپنے آپ کو اپنے دین کے حساب سے بنانا ہوگا، اور جس طرح سے اگر ہم اس کو فالو کر لیں گے اور اس کو اپنے اس حساب سے بنا لیں گے تو ظاہر بات ہے ہم اللہ کے تئیں بھی ہمارا جو گناہ جو ہم سے جانے انجانے ہو جاتے ہیں، جو صغیرہ و کبیرہ، اللہ اس کو بھی معاف کرے گا، ہماری برائیوں کو بھی دور کرے گا، اور ہمارے لیے خیر کا راستہ ہموار کرے گا، اور ہماری اس دنیا میں بھی نیک نامی ہوگی، اور انشاءاللہ بعد مرنے کے بھی اللہ پاک ہم سے راضی ہوگا۔ تو ہر مومن کے لیے سب سے بڑی خوبی یہی ہے کہ وہ ایک جو بندہ ہے مومن کا جو کردار جو اللہ نے اس کو بتایا اس کو فالو کرے، اور خود کو اتنا اٹریکٹیو، اتنا مطلب اس میں گریویٹیشن کہتے ہیں نا، ایک گریویٹیشن ہو جس میں اس میں کھچاؤ اتنا ہو کہ جو بھی آپ سے ملے وہ آپ سے متاثر ہو، اور آپ کے دین کے بارے میں جاننا چاہے، دین کے بارے میں سننا چاہے، تو آپ پھر اپنے دین کی وضاحت کر سکتے ہیں۔ اور پھر دل بدلنا تو اللہ کا کام ہے، اور ہدایت دینا اللہ کا کام ہے۔ جو آپ کا کام ہے اپنی کوششیں آپ کیجئے، اور اللہ کا کام اللہ خود کرے گا۔ وہ ہدایت دینے کا کام تو پیغمبروں اور نبیوں اور رسولوں کا بھی نہیں۔ اللہ تو وہاں کلام پاک میں بھی خود فرماتا ہے کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کا کام صرف پیغام پہنچا دینا تھا جو آپ نے پہنچا دیا، ہدایت دینا نہ دینا یہ اللہ کا کام ہے۔ تو یہ کام تو اللہ کا ہے، لیکن کوششیں ہمیں اپنی کرتے رہنا چاہیے کہ دین کے پیغام کو عام کرنا چاہیے۔ اور اسی جگہ میں پھر آپ سے کہوں گی، جو میری بات ہے آپ اس کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اپنے آپ لوگ سنتے ہیں اس کے لیے بہت بہت شکریہ، لیکن اس پیغام کو زیادہ سے زیادہ آگے بڑھائیں، زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، اور دین کو پھیلانے میں اور دین کی باتوں کو آگے سے آگے پہنچانے میں آپ میری مدد کریں، آپ میرے ہاتھ اور بازو بنیں، اور میرا مطلب جو پیغام ہے وہ آگے سے آگے جائے۔ اسی خواہش کے ساتھ میں کہوں گی کہ پھر آپ مجھے ایک بار یہاں پہ اجازت دیجیے، انشاءاللہ میں پھر آپ سے ملوں گی ایک نیکسٹ ٹاپک میں، اور پھر میں اپنے اس موضوع کو آپ سے ڈسکس کروں گی۔ اور تب تک کے لیے آپ خوش رہیے، اور اپنے بچوں کو، اپنے مطلب بزرگوں سے اور سب سے جو ہے دین کے معاملے میں مل کے بات چیت کر کے اور اس کو پھیلانے کا کام بھی کریے، اور دین جو کہتا ہے کہ مل جل کر پیار محبت سے رہیے، خلوص سے رہیے، ہمدردی سے رہیے، اور جو اللہ ہم سے چاہتا ہے اس طرح سے بن کے رہیے، تاکہ دنیا میں بھی اللہ ہم سے راضی اور آخرت بھی ہماری خیر سے ہو۔ اس جگہ میں پھر آپ سے ایک بار اجازت چاہوں گی، انشاءاللہ پھر ملوں گی اگلے ایپیسوڈ میں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ۔ تب تک کے لیے آپ کی میزبان شائستہ سعید، اللہ حافظ۔